बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। बेल्जियम टाइम्स के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर हैं। नाजरीन, आज दो टॉपिक पर बात करेंगे। एक तो खान साहब ने जो कल के लिए एक एहतजाज का कॉल दी हुई है, क्योंकि जो स्वीडन में वाक़या पेश आया कुरान मजीद को नज़र आतश करने का, तो उसके ख़िलाफ़ पाकिस्तान के तमाम लोगों को उन्होंने दावत दी है कि कल आप जुमा की नमाज के बाद एक पुरअमन मुज़ाहरा करें और ख़ासकर पार्टी का झंडा लेकर आएँ। और ये भी सुनने में कह रहे हैं कि कुरान मजीद को भी साथ अपने हाथों में उठा कर लेकर आएँ। एक तो ये बात, और दूसरी बात जो हम हमेशा से सुन रहे हैं, और ख़ासकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो लोग हैं, रहनुमा हैं, वर्कर हैं, उनका कहना है कि मियां नवाज शरीफ ही इस मुल्क को मुश्किलात से निकाल सकते हैं। अगर वो हुकूमत में आए तो तब ही मुमकिन है कि पाकिस्तान तरक्की करे। तो इस पर आज बात करते हैं। तो सबसे पहले तो खान साहब जो उन्होंने खान साहब ने जो कॉल दी है कल स्वीडन के जो दिलखराश वाक़या पेश आया था उसके लिए, मेरे ख्याल में नारमी तो होना ये चाहिए था कि इस किस्म का चले खान साहब ने एक कॉल दी है, लेकिन हुकूमत वक़्त जो है मियाँ शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म साहब और उनकी काबीना को चाहिए था कि एक भरपूर मुज़ाहरा करते, स्वीडन की एम्बेसी के सामने एहतजाज करते कि आप लोगों ने पूरी दुनिया के करोड़ों मुसलमानों के एहसासात को मजरूह किया है, तो उस पर करते। लेकिन हमने देखा कि पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से ना ही वज़ारत ख़ारजा की तरफ से कोई ऐसा बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने कोई भरपूर एहतजाज किया है। तो खान साहब ने एक इसको आप सियासत भी दूसरे लोग कह रहे हैं कि शायद सियासी अपना एक मौका फ़ायदा उठाने के लिए उन्होंने एक कॉल दी है, तो उनको चाहिए था कि ये ख़ुद ऐसा मौका निकालते और ख़ुद कॉल करते, तो उस पर एहतजाज करते। तो खान साहब ने जो कॉल दी है, तो उस पर मैं यही कहना चाहता हूँ पीटीआई के जो वर्कर हैं, ख़ासकर पाकिस्तान में, तो अब देखते हैं कल अगर निकलते हैं तो क्या सूरत हाल होती है। हुकूमत दोबारा उन लोगों को गिरफ़्तार करती है, उन पर गिरफ़्तारियाँ करती है उनकी, या क्या करती है, ये तो भी कल हम देखेंगे जुमे के बाद ही। लेकिन इस कॉल का मकसद सिर्फ यही नहीं था कि पाकिस्तान में लोग बाहर आएँ, और ख़ासकर जो यूरोप के अंदर खान साहब की एक मानने वाले लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद आबाद है। वो हमने देखा कि आजकल जो है वो ये कह लें कि घरों के अंदर छुप कर या घुस कर ही बैठे हुए हैं। तो खान साहब ने तो मुल्क का ठेका नहीं उठाया हुआ। देखें, अगर अच्छे वक्त में आप लोग खान साहब के साथ दिया था, तो अभी मुश्किल वक्त में आप यूरोप में रहते हुए भी एक आवाज़ नहीं उठा सकते। यहाँ पर आपको पूरी आज़ादी है कि आवाज़ उठाएं। यहाँ पर कितने अदारे हैं, उनके दफ्तरों के बाहर जाएं, आप कहीं भी आप जाएं, और एक ख़ासकर आप लोग भी जुमा में पढ़ने जाते हैं, तो उसके बाद एक पुरअमन मुज़ाहरा तो आप लोग कर ही सकते हैं। लेकिन हमने देखा कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो यूरोप में रहते हैं या दूसरे ममालिक में रहते हैं, उन पर खौफ इतना तारी कर दिया गया है, क्योंकि कुछ वाक़यात ऐसे भी हुए हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के जो पीछे रिश्तेदार हैं, उनके भाई हैं, बहनें हैं, माएँ हैं, वालिदैन हैं, उनको तंग किया गया है। और बाज़ का तो ऐसा भी देखा गया है कि उनके रिश्तेदारों को उठाकर पुलिस ले गई है कि अगर उसने आपके जो बाहर ओवरसीज़ है, उसने अगर ऐसा कोई किया, कोई मुज़ाहरा किया या ऐसे कोई इस तरह के प्रोग्राम किए पीटीआई के हक़ में, तो अगर वो पीटीआई छोड़ता नहीं है तो उसको रोकें, अगर नहीं रोकेगा तो आप लोगों को हम उठा कर ले जाएंगे। तो और जब देखेंगे पाकिस्तान के अपने अदारों के लोग ही लोगों को अगवा करना शुरू कर दें, लोगों की माँओं को, बहनों को, बच्चियों को, बेटों को अगवा कर ले जाते हैं, तो फिर अब वो किसके पास लोग जाएं फरियाद लेकर। जब मुल्क के सिक्योरिटी इदारों से ही आपको खतरा हो अपनी जान और माल का, तो फिर उस मुल्क में लोग जो निकल रहे हैं मजबूरी की हालत में, तो वो मेरे ख्याल में शायद फिर बेहतर कर रहे हैं, क्योंकि मुल्क में कोई मुस्तकबिल उनको तो नज़र नहीं आ रहा। और अभी पिछले दिनों हमने देखा कि कितने पाकिस्तानियों की जान चली गई, जिनमें कितने घरों के जो बेटे थे, किसी का वालिद होगा, भाई होगा, बेटा होगा, तो उनको अपनी जान का नजराना पेश करना पड़ा। और वजह यही थी कि इस हुकूमत की वजह से महंगाई इतनी ज़्यादा हो गई है, बेरोज़गारी इतनी बढ़ गई है कि लोग पाकिस्तान को छोड़कर दूसरे मुल्कों का रुख कर रहे हैं।
تو جو کل خان صاحب نے کال دی ہے اس پر میں ویڈیو کرنے کا مقصد یہی تھا کہ خاص کر اوورسیز پاکستانیوں کو بھی تھوڑا بتایا جائے کہ آپ لوگوں کا فرض بنتا ہے، یہ صرف پاکستان کے لیے کال نہیں دی انہوں نے، آپ لوگ بھی کل جمعہ کے بعد نکلیں، ایک بھرپور مظاہرہ کریں، احتجاج کریں، باہر نکلیں، کھڑے ہو جائیں، بس جھنڈے لیں آپ اور وہاں پر کھڑے ہو جائیں، کیونکہ خان صاحب نے اب ٹھیکہ تو نہیں لیا نا کہ پورے پاکستانی کا ان مشکلات کو حل کرنے کا ان کا ہی بیڑا ہے، ان کا ہی فرض ہے کہ وہ مشکلات کو دور کریں۔ انہوں نے آپ کے لیے دیکھیں ایک اب ان حالات میں جو ہم دیکھ رہے ہیں، پاکستان میں ایک واحد ہی امید عمران خان ہے، کیونکہ اگر ان کی عمر بھی آپ دیکھیں کہ 70 سال سے زیادہ ہو چکی ہے، اور زندگی موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، کل ہم نے بھی مرنا ہے، انہوں نے بھی اس دنیا سے چلے جانا ہے، اور اگر خان صاحب اس دنیا سے جاتے ہیں تو پھر یقین کریں گے پھر اس طرح کے لوگ جو ہے وہ سالوں بعد نہیں، کوئی صدیوں بعد ہی پیدا ہوتے ہیں جو اس طرح اپنی قوم کے لیے درد رکھتے ہیں اور ان کے لیے کھڑے ہوتے ہیں۔ تو اب انہوں نے اپنا فرض ادا کر دیا ہے، آپ کے لیے نکلے اپنا سب کچھ قربان کرنے کے، تو ابھی آپ لوگ بھی اپنا جو ڈر ہے، خوف ہے، یہ نکالیں، کیونکہ اس کو نکالیں گے تو پھر ہی آپ اپنا حق لے سکتے ہیں۔ اگر آپ کو تھوڑا کوئی ڈراتا ہے، آپ چھپ کر اندر بیٹھ جاتے ہیں، تو پھر تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے زندگی میں۔ تو یہ تو تھا خان صاحب کا پیغام جو انہوں نے دے دیا، تو ہم چاہتے ہیں کہ اور اوورسیز، خاص کر اوورسیز کے لیے بھی یہی تھا کہ وہ بھی نکلیں، پرامن طریقے سے نکلیں، آپ نعرے نہ لگائیں کسی کے خلاف، لیکن باہر تو نکلیں، اور نکلیں گے تو ایک تھوڑا پتہ چلے گا کہ واقعی ہاں پی ٹی آئی جو پاکستان کے اوورسیز جو لوگ ہیں ہمارے، وہ بڑی تعداد میں ادھر یورپ وغیرہ میں دوسرے ممالک میں موجود ہیں، اور وہ ایک حق اور سچ کے لیے وہ کھڑے ہیں۔ تو دوسری بات تو یہ کہ اکثر ہم سنتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ورکر بھی یا رہنما بھی ملتے ہیں، یا میڈیا پر بھی ہم سنتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا علاج صرف میاں نواز شریف صاحب کے پاس ہی ہے، لیکن اگر دیکھا جائے تو میاں نواز شریف کا علاج جو ہے وہ پاکستان میں نہیں ہے، وہ لندن میں ہے۔ تو چلیں یہ تو ایک مذاق تھا۔ تو میاں صاحب پاکستان کا علاج کیسے کریں گے؟ ابھی بھی دیکھیں 1 سال 1.5 سال ہو گیا ہے، یہ مسلم لیگ نون ہی کی حکومت ہے۔ جو لوگ آپ کو یہ دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں یا بڑے معصوم بن کر کہتے ہیں کہ میاں صاحب آئیں گے تو وہ کریں گے، تو ان کو بتائیں کہ بھائی جان یہ میاں صاحب کی ہی حکومت ہے، میاں شہباز شریف صاحب ان کے چھوٹے بھائی ہیں اور انہی کی پارٹی کے صدر ہیں، اور آپ کی پارٹی کی ہی حکومت ہے اس وقت۔ میاں شہباز شریف صاحب جو بھی کام کر رہے ہیں وہ میاں نواز شریف صاحب سے پوچھے بغیر تو کر نہیں رہے، تو پھر کیسے کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف آئے گا تو وہ ملک کو ٹھیک کرے گا؟ تو یہ ابھی میاں نواز شریف صاحب کی حکومت ہے، اور 3 دفعہ انہوں نے جتنا ملک کو خراب کیا، ہم نے دیکھا کہ 4تھی دفعہ میاں نواز شریف صاحب نے ملک کا بیڑا گرک کر دیا۔ تو اس میں آپ تو دیکھیں پاکستان میں جو مہنگائی تھی وہ دگنی سے بھی زیادہ ہو گئی ہے، ہر چیز جو ہے، ڈالر ہے، پیٹرول ہے، لوگ جو ہیں رو رہے ہیں، روزانہ میڈیا، سوشل میڈیا پر ہم دیکھتے ہیں لوگ لے کر رو رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ نہ تو روزگار ہے، نہ بچوں کو کھانے کے لیے روٹی ہے، اور نہ ہی جو بیمار ہیں ان کے لیے دعا ہے۔ تو جو لوگ یہ کہتے ہیں ان کے لیے پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ میاں نواز شریف صاحب کی یہ 4تھی دفعہ یہ وزیر اعظم بنے ہیں، میاں نواز شریف صاحب شہباز شریف صاحب کی شکل میں۔ تو اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کی حکومت نہیں ہے تو آپ اپنے آپ کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں اور ہمیں بھی دھوکہ دے رہے ہیں۔ تو آج یہی چھوٹی سی ایک بات تھی جو ہم کرنا چاہتے تھے، خاص کر لوگوں کا پیغام تھا کہ آپ کل ضرور نکلیں، ایک پرامن احتجاج ضرور کریں، جس سے پاکستانی کی بھی اور خان صاحب کی ڈھارس بھی بندھے گی۔ تو ناظرین آج کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، تو اگلے پروگرام میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔